बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। किस्सा अल्लाह के नबी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का। कुरान अजीज़ और वाक़या हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक पाक और मुक़द्दस इंसान है जो अल्लाह ताला के यहाँ अंबिया व रसूल की जमात में शामिल है, और इसका नाम अय्यूब अलैहिस्सलाम। वो दौलत व सरवत और किसरे अहल व अयाल के लिहाज से भी बहुत खुशबख्त और फिरोज़मंद था, मगर यकायक इम्तहान और आजमाइश में आ गया, और मता व माल, अहल व अयाल और जिस्म व जान सबको मुसीबत ने आ घेरा। माल व मनाल बर्बाद हुआ, अहल व अयाल हलाक हुए, और जिस्म व जान को सख्त रोग लग गया। तब भी इसने ना शिकवा किया और ना शिकायत, बल्कि सब्र व शुक्र के साथ अल्लाह ताला की जनाब में सिर्फ अर्ज़ हाल कर दिया। पाक के अदब का ये आलम है कि ये नहीं कहा तूने मुसीबत में डाल दिया, क्योंकि इसको इल्म है कि तकलीफ़ व अज़ाब वो अल्लाह ही की मखलूक हैं, मगर शैतानी असबाब पर ज़हूर पजीर होते हैं। इसलिए ये कहा शैतान ने मुझको तकलीफ़ व अज़ाब के साथ छोड़ दिया। और फिर अर्ज़ हाल के लिए नहायत अजीब व लतीफ़ और बलीग़ पैरहा ये बयान इख्तियार किया कि अल्लाह पाक मुझको मुसीबत ने आ घेरा है, और तू मेहरबानों में सबसे मेहरबान है। और जब इसने पुकारा तो अल्लाह ने सुना और कबूल किया। जो माल व मता बर्बाद हुआ और जो अहल व अयाल हलाक हुए, अल्लाह ने इससे चंद दो चंद और ज़्यादा इसको बख्श दिए, और सेहत और तंदुरुस्ती के लिए चश्मा जारी कर दिया कि गुस्ल करके सेहतयाब हो जाए। और ये सब कुछ इसलिए हुआ कि रहमत इसका ज़ाती वस्फ़ है, और अहले बसीरत व फरमा बरदार बंदे इससे नसीहत व इबरत हासिल करें। फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब्र व अबूदियत की तारीफ़ करते हुए अल्लाह पाक ने ये कह कर इनकी अज़मत को चार चांद लगा दिए, और इसमें कोई शुबा नहीं कि हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बड़ा ही साबिर पाया। वो बहुत ही अच्छा बंदा और हमारी जानिब रुजू वाला था। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की हर किस्म की बर्बादी के बाद जब इनकी बीवी के अलावा कोई इनका गमगुसार बाकी ना रहा, तो वो नेक बीवी हर वक्त हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तीमारदारी में मशगूल और दुख दर्द की शरीक रहती थी। एक मर्तबा इसने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की इंतहाई तकलीफ़ से बेचैन होकर कुछ ऐसे कलमात कह दिए जो सब्र अय्यूबी को ठेस पहुँचाने वाले और अल्लाह ताला से शिकवे का पहलू लिए हुए थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इसको बर्दाश्त ना कर सके और कसम खाकर फरमाया कि मैं तुझको 100 कोड़े लगाऊंगा। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की मुद्दत इम्तहान ख़त्म हो गई और वो सेहतयाब हुए, तो कसम पूरी करने का सवाल सामने आया। एक जानिब रफ़ीक़ा हयात की इंतहाई वफ़ादारी, गमख्वारी और हुस्न खिदमत का मामला, और दूसरी जानिब कसम को सच्चा और पूरा करने का सवाल। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम सख्त तरद्दुद में थे कि अल्लाह ताला ने नेक बीबी की नेकी और शौहर के साथ वफ़ादारी का ये सिला दिया कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि वो 100 तिनकों का एक मुट्ठा बनाएं और इससे अपनी रफ़ीक़ा हयात को मारें। इस तरह आपकी कसम पूरी हो जाएगी। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अय्यूब अलैहिस्सलाम अपनी जगह से उठो और ज़मीन पर ठोकर मारो। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने इरशाद बेबारी की तामील की तो अल्लाह ताला ने इनके लिए एक चश्मा जारी कर दिया, जिसमें उन्होंने गुस्ल किया और जिस्म का ज़ाहिरी रोग सब जाता रहा। इसके बाद उन्होंने फिर ठोकर मारी और दूसरा चश्मा उबल पड़ा, और उन्होंने इसका पानी पिया, और इससे जिस्म के बातनी हिस्से में मरज़ का जो असर था इसका भी कला कमा हो गया, और इस तरह वो सेहतयाब होकर अल्लाह का शुक्र बजा लाए। अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए सेहत का जो तरीक़ा इख्तियार फरमाया वो फितरी तरीक़ा है। आज भी ऐसे मदनी चश्मे इसने कायनाती इंसानी के फ़ायदे की खातिर ज़ाहिर कर रखे हैं, जिनमें गुस्ल करने और इनका पानी पीने से बहुत से अमराज कम हो जाते या दूर हो जाते हैं। फ़र्क सिर्फ इस कदर है कि ऐसे चश्मे का ज़हूर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के लिए इजाज़ की सूरत में हुआ, और आम हालात में इस बाब के मातहत हुआ करता है। सफ़र हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम में से है कि इब्तला से निजात पाने के बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम 140 साल ज़िंदा रहकर इंतकाल कर गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वाक़े में सब इस्तक़लाल व इस्तक़ामत और मसाइब व बलाया में शुक्र व सपास गुजारी के जो असरार और हिकमतें मौजूद हैं, वो अहले बसीरत के लिए दर्स इबरत हैं। इनमें से चंद मज़कूरा ज़ेल हैं। अल्लाह के बंदों में से जिनको अल्लाह ताला के साथ जिस कदर तक़र्रुब हासिल होता है, इसी निस्बत से वह बलाओं व मसाइब की भट्टी में ज़्यादा तपाया जाता है,
اور جب وہ ان کے پیش آنے پر صبر و استقامت سے کام لیتا ہے تو وہی مصائب اس کے درجات تقرب کی رفعت و بلندی کے سبب بن جاتے ہیں۔ چنانچہ اس مضمون کو رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان الفاظ میں ارشاد فرمایا ہے: مصائب میں سب سے زیادہ سخت امتحان انبیاء علیہ السلام کا ہوتا ہے، اس کے بعد صحرا کا نمبر ہے اور پھر حسب مراتب درجات۔ انسان اپنے دین کے درجات کے مناسب آزمایا جاتا ہے، پس اگر اس کے دین میں پختگی اور مضبوطی ہے تو وہ مصیبت کی آزمائش میں بھی دوسروں سے زیادہ ہوگا۔ وجاہت و عزت، دولت و ثروت و خوشحالی و رفاہیت کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری اور انسان شناسی کچھ زیادہ مشکل نہیں ہے، اور اگر رعونت و انانیت کار فرما نہیں ہے تو بہت آسان ہے، لیکن مصیبت و بلا اور حسرت و تنگ حالی میں رضا باقضا رہ کر حرف شکایت تک زبان پر نہ لانا اور صبر و استقامت کا ثبوت دینا بہت مشکل اور کٹھن ہے۔ اس لیے جب کوئی اللہ کا نیک بندہ ان ضب و حالت میں ضبط و استقلال کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتا اور صبر و شکر کا مسلسل مظاہرہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی جوش میں آ جاتی ہے اور ایسے شخص پر اس کے فضل و کرم کی بارش ہونے لگتی ہے اور وہ غیر متوقع طور پر بے حد افضل و اکرام سے نوازا جاتا ہے اور دین و دنیا دونوں کی کامرانی کا حقدار بن جاتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی مثال اس لیے روشن شہادت ہے۔ انسان کو چاہیے کہ کسی حالت میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، اس لیے کہ قانونیت کفر کا شیوا، اور یہ نہ سمجھے کہ مصیبت و بلا محض گناہوں کی پادیش ہی میں وجود پذیر ہوتی ہے، بلکہ بعض اوقات آزمائش اور امتحان بن کر آتی، اور صبر و شاکر کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتا ہے: بندے، میرے متعلق جس قسم کا گمان اپنے قلب میں رکھتا ہے میں اس کے گمان کو پورا کر دیتا ہوں۔ زن و شوہر کے تعلقات میں وفاداری اور استقامت سب سے زیادہ محبوب شے ہے، اور اسی لیے ایک حدیث میں شیطانی وسواس میں سے سب سے زیادہ وسوسہ جو شیطان کو بہت ہی پیارا ہے، زن و شوہر کے درمیان بدگمانی اور بغض و عداوت کا بیج بو دینا ہے۔ اسی لیے حدیث میں ہے: اس عورت کو جنت کی بشارت دی گئی ہے جو اپنے شوہر کے حق میں نیکوکار اور وفادار ثابت ہو، اور اس وفا اور محبت کی قدر و قیمت اس وقت بہت زیادہ ہو جاتی ہے جب شوہر مصائب و آلام میں گرفتار ہو اور اس کے اقربا تک اس سے کنارہ کش ہو چکے ہوں۔ چنانچہ حضرت ایوب علیہ السلام کی زوجہ محترمہ نے حضرت ایوب علیہ السلام کے زمانے مصیبت میں جس حسن وفا، اطاعت، ہمدردی اور غمخواری کا ثبوت دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کے احترام میں حضرت ایوب علیہ السلام کی قسم کو ان کے حق میں پورا کرنے کے عام احکام قسم سے جدا ایک ایسا حکم دیا جس سے اللہ تعالیٰ کے یہاں اس نیک بیوی کی قدر و منزلت کا بخوبی اندازہ ہو سکتا ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان عورت کو اس بیوی جیسا ایمان نصیب فرمائے، آمین۔ عیش و راحت میں تواضع و شکر اور رنج و مصیبت میں صبر و صبر دو ایسی بیش بہا نعمتیں ہیں کہ جس شخص کو یہ نصیب ہو جائے وہ دین و دنیا میں کبھی ناکام نہیں رہ سکتا، اور اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی ہر حالت میں اس کی رفیق رہتی ہے۔ اور یاد کرو جب تمہارے رب نے تم کو آگاہ کیا، اگر شکر بجا لاؤ گے تو میں تمہیں اپنی نعمتیں اور زیادہ دوں گا، اور خوشنودی کی بشارت سنا دو ان لوگوں کو کہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کا مال ہیں اور اسی کی طرف لوٹ جانے والے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن پر اللہ کے پروردگار کی مہربانی اور رحمت ہے، اور یہی سیدھے راستے پر ہیں۔ اللہ پاک کی بے حد و حساب رحمتیں حضرت ایوب علیہ السلام پر اور ان کی بیوی پر، ان کی راہ پر چلنے والوں پر، اور امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر مسلمان مرد اور عورت کی طرف سے سلام، اور ان پر بے حد و حساب، آمین۔ جزاک اللہ۔